अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज 2। महकमा पुलिस में एएसआई भर्ती होते वक्त और सब इंस्पेक्टर के ओहदे से तरक्की के दरमियानी अरसा में पुलिस मुलाजमीन को जो है रूल्स और ज़ाब्ता फौजदारी पढ़ाया जाता है ताकि इन्हें जो है अमली जिंदगी में मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। फवाद चौधरी के खिलाफ इस्लामाबाद के थाना कोहसार में जो मुख्तलिफ दफात के तहत FIR जो दर्ज का मतन है वो देख कर यूं लगता है जैसे मुकदमा का मदई और इस्लामाबाद पुलिस जो है दोनों फौजदारी केस के बारे में बिल्कुल भी न जानते हों। ताजुब है जब फवाद चौधरी का 2 रोजा रिमांड लिया गया, हालांकि मुकदमा की FIR की रोशनी में मुल्जिम से कौन सी चीज बरामद करना थी जो पुलिस ने रिमांड लिया। खैर, फवाद चौधरी से हमारी कोई जो है वो जानकारी भी नहीं है, इतनी कोई सलाम दुआ भी नहीं है, कभी मिले भी नहीं है। बस पता है कि वो पंजाब के साबिक गवर्नर चौधरी अल्ताफ मरहूम के भतीजे हैं और मुशर्रफ दौर में इनके साथ थे। बाद अज़ां पीपल्स पार्टी से कुर्बत रही है उनकी और आजकल इमरान खान के वो बहुत ही करीबी महबूब हैं। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जो मुकदमा के मुद्दई हैं, वफाकी सेक्रेटरी के ओहदे से वो रिटायर हुए हैं। ये ठीक है, ब्यूरोक्रेसी का ज़ाब्ता फौजदारी से जो है दूर का ताल्लुक नहीं होता, लेकिन पुलिस को बखूबी इल्म होना चाहिए कि बगावत का मुकदमा जो है वो उसी सूरत में बनता है जब कोई वफाकी सूबाई हुकूमत के खिलाफ कोई ऐसी बात कहे जो बगावत के जुमरे में आती हो। वो इलेक्शन कमीशन आईनी अदारा है, वो वफाकी या सूबाई हुकूमत तो नहीं है। सवाल यह है कि क्या इलेक्शन जो कमीशन का यानी कि जो हमारे ये सेक्रेटरी हैं तो क्या ये वफाकी हुकूमत से बगावत का मुकदमा दर्ज कराने का इख्तियार रखते हैं भी हैं कि नहीं। ज़ाब्ता फौजदारी की दफा 196 के तहत जब तक वफाकी हुकूमत किसी को इस बात का इख्तियार नहीं देती कि वो किसी के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज कराए, केस रजिस्टर नहीं हो सकता। लिहाजा इस कानूनी सकम की रोशनी में फवाद चौधरी के खिलाफ बगावत वाली दफा वैसे ही खत्म हो जाएगी वो खुद ब खुद ही। लेकिन ज़ाब्ता फौजदारी के तहत सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन सिर्फ इसी सूरत मुकदमा का वो अंदराज कर सकता है जब वफाकी हुकूमत की जानिब से खुसूसी इख्तियार दिया गया हो। FIR की में दफा जो है 153A लगाई गई, जो ऐसी सूरत में लगाई जाती है जब कोई मुख्तलिफ ग्रुप्स के दरमियान नफरत को फरोग दे रहा हो। खैर, हमारे यहाँ आप लोगों को पता है कि कानून के बारे में काफी सारे लोग जो है वो बातें कर रहे हैं और दिखाई भी दे रहा है कि हमारे मुल्क का कानून जो है वो सख्त और मजबूत हो तो वो तब निज़ाम सारा ठीक हो जाता है। क्योंकि जहां तक देखा जाए कि ये जो दफा है 506 की बात है तो ये धमकी 2 किस्म की होती है। अगर किसी को आम सी जो है वो धमकी दी जाए तो इसकी सजा 2 साल है, और अगर किसी को जान से मारने की धमकी दी जाए तो उसकी सजा ज्यादा से ज्यादा जो है वो 7 साल है। तो 2 साल की सजा काबिल जमानत है। सियासतदान जमहूरियत में जो है वो तनकीद वाली बातों पर जो है वो मुत्तफिक हैं, यानी कि वो अलबत्ता ये कह लेंगे एक दूसरे पर वो तनकीद इतनी ज्यादा करते हैं कि अखलाकी हदों को अबूर कर जाते हैं। साथ ही ये बात भी तस्लीम करते हैं कि तनकीद जमहूरियत का हुस्न है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बहुत पहले ही तरीके इंसाफ के जो है वो निशाने पर थे। तो निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी के खिलाफ भी PTI ने मोर्चा संभाल लिया। जाने सियासतदान क्यों भूल जाते हैं कि कौमी असम्बली और पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन इसी चीफ इलेक्शन की निगरानी में हुए हैं, जिसमें तहरीके इंसाफ को मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में भारी कामयाबी हुई। इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन पर बदइत्तमादी की जो वजह समझ से बालातर है। अब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां के जो ज़िमनी इंतखाबात होने हैं, खैबर पख्तूनख्वा में निगरान वजीर आला का मामला खुश सलूबी से जो है वो तय पा चुका है, जिसमें तहरीके इंसाफ और JUI और दीगर तमाम जमातों को आजम खान के नाम पर इत्तफाक था। सियासी जमातों को ये बात जहन में रखनी चाहिए
کہ ووٹ تو عوام نے ڈالنا ہے، انہیں اپنے ووٹرز پر اعتماد ہونا چاہیے، لہذا چیف الیکشن کمیشن خواہ کوئی بھی ہو، اگر عوام کسی کو منتخب کرنا چاہتی ہے تو وہ ان کے راستے میں کوئی چیز حائل نہیں ہو سکتی۔ پی ٹی آئی نے وزیر اعلیٰ کے عہدے کے لیے جو نام تجویز کیے تھے، ناصر کھوسہ نے معذرت کر لی اور احمد نواز سکھیرا بھی ابھی تک جو ہے وہ کابینہ سیکرٹری کے عہدے پر کام کر رہے ہیں، ماہ رواں کے آخر میں ریٹائر ہو جائیں گے۔ چنانچہ اس صورتحال میں مسلم لیگ نون نے جو دو نام دیے تھے انہی میں سے ایک کو نگران وزیر اعلیٰ ہونا تھا۔ پھر الیکشن کمیشن کو کس بات پر جو ہے وہ اس کے اوپر الزام لگائے جا رہے ہیں، یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ سیاستدانوں کو حکومت میں رہتے ہوئے اپنی کارکردگی کی بنیاد پر اعتماد میں حصہ لینا چاہیے۔ عوام اتنے سادہ نہیں، وہ جھوٹے وعدے کرنے والوں کو ووٹ دے دیں۔ عمران خان نے اپنے دور میں دو اہم کام کیے ہیں کہ ایک تو انہوں نے عوام کو کرپٹ سیاستدانوں کے خلاف جو ہے وہ شعور بیدار کرنے کا بڑا کریڈٹ انہیں حاصل ہے، اور دوسرا انہوں نے دو پارٹیوں کی جو اجارہ داری تھی اس کا خاتمہ بھی کمال طریقے سے کیا ہے، سب کچھ سامنے رکھ کے دے دیا۔ ابھی بے شک کوئی جلسے جلوس کرتا رہے اور عوام وہاں پہ اکٹھی بھی کر لیتے ہیں تعلقاتی بیس پہ، لیکن ووٹ جو ہے وہ اب سوچ سمجھ کر عوام دے گی کہ جو ان کے مینڈیٹ پہ پورا اترتا ہوا۔ تو فواد چودھری کی گرفتاری سے متعلق مسلم لیگ نون کے دو سینئر رہنماؤں شاہد خاقان عباسی اور خواجہ سعد رفیق کے بیانات جو ہیں وہ کسی کی جو تکلیف اور کمزوریوں پر خوشی کا اظہار کم ظرفی ہے، انہوں نے کہا، اور یہ بھی کہا کہ شاہد عباسی نے تو فواد چودھری کی گرفتاری کو غلط قرار دے دیا جو حکومت کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ فواد چودھری خود بھی قانون دان ہیں، ان کے خاندان اور لوگ بھی جو ہے وہ قانون کے پیشے سے منسلک ہیں۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے مقدمہ کا اندراج کرا دیا ہے۔ فواد چودھری کے خلاف عدالت میں مقدمہ جو ہے وہ چلے گا، تو یا ان کی ضمانت کا معاملہ اعلیٰ عدلیہ کے روبرو پیش ہوگا۔ الیکشن کمیشن کو فواد چودھری کے خلاف لگائے گئے الزامات جو ہے وہ ثابت کرنا ہوں گے۔ اگر وہ ان کے خلاف جو ہے ان الزامات میں ثابت کرنے میں جو وہ ناکام رہیں گے تو الیکشن کمیشن کی حیثیت مزید کم ہو جائے گی اور ان کی عزت میں بھی فرق پڑے گا۔ تو خیر سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا چاہیے، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزوں پہ جب گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو اس سے یہ لوگ اپنی عزت ہی کھو رہے ہیں۔ تو بہت سی خرابیاں سے بچا جا سکتا ہے کہ جب ان چھوٹے چھوٹے ہم چیزوں سے باز رہیں، کیونکہ ابھی جس طرح کہ فواد چودھری کے معاملات میں دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک دم سے ایک بیان دیا اور الیکشن کمیشن کے نے ایک دم سے انہوں نے اٹھوا لیا، تو اس سے معاملات مزید خراب ہی ہونے ہیں۔ تو جس طرح سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف اخلاقیات کی جو حدیں عبور کر رہے ہیں، ہر روز کسی نہ کسی سیاستدان کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے، لہذا سیاستدانوں کو اپنی اس روش کو بدلنا ہوگا، انہیں عوام کے لیے رول ماڈل بننا ہوگا اور ایک دوسرے کے خلاف غلیظ زبان کو استعمال کر کے اپنا اور لوگوں کا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے اور اپنی عزت کو اور اپنی ملک کی عزت کو مجروح نہیں کرنا چاہیے۔ تو خیر اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔